سپینه د کم کرایسس چې روان دی د پاکستان تحریک انصاف له تاسو څه پیغام ورکوئ؟ کرایسس دا دی چې کرایسس ملک چې دی هغه ډیفالټ طرف ته روان دی. ټولې قومي ادارې مونږ ګاڼه کړې، څه خرڅوو. د ملک د معیشت بیړه چې دا غرقه شوله، نن لا اینډ آرډر صورتحال ته وګوره، مکمل ملک کې دهشتګردي ده، ټارګټ کلینګز دي، سټریټ کرایمز دي، انفلیشن دی، د مهنګایۍ د وجې نه خلک خپل اعضا خرڅوي، اجتماعي خودکشي کوي، او د دې امپورټډ ګورنمنټ نه دا څیزونه سمیږي نه. د دې ټولو مسلو واحد حل چې دی هغه فوري فري او فیر الیکشن کول دي. ځکه زه بار بار یو خبره کوم چې دلته کې د حکمرانۍ حق چې دی هغه 40 کروړه انسانانو ته د مخصوص خاندانونو مخصوص اشخاصو ته نه دی. دا سباجي خان صاحب کوم د احتجاج کال ورکړی دی، په حیثیت مسلمان یوازې تحریک انصاف ته ورکړ نه، په حیثیت مسلمان زموږ فریضه جوړیږي چې هغې کې भरपूर तरीके सर हम प्रोटेस्ट वकू और द खपल हुक्मरानान नम दा मुतालिबा वकू जे गदलता द स्वीडन ची कम एम्बेसडर दे अगदियम द मुल्क बदर की और पे इंटरनेशनल फोरम सन खान इस्लामी फोबिया खबर करे वा द यूएन द गबांदे इसम यूएन असम्बली की दासी पकार दे जमुन मौजूदा हुक्मरानान हम दा खबर इंटरनेशनल फोरम बांधे उचते की दे सर द पूरा मुसलमानों द इस्लामी उम्मत जज्बात जी दिया मजबूर शवी दी और मुसलमान हर चीज बर्दाश्त कोली शि खुद नबी पैगंबर अलैहिस्सलाम द कुरान तौहीन नशी बर्दाश्त कोले द जमुंगा मजहबी फरीज़ा दा ढेर मेहरबानी शकील च दे कना शकील ना सलब बेली दा और न बेली और दा शकील ने द पीटीआई यो वर्कर और सन नशी बेरले अगर दे औकास द पार लिगिया दी दे मकसद द पार लिगिया दी और मकसद दे मुल्क अमन रतल दी दल तरुल अफला दलता दा आइन बालादस्ती और दलता सिविलियन सुपरमेसी द पारा जमू जंग दे शकील रस्तानून मरगरी बजेल के पादे शुरू तासो अतल दलता रावस्ते अभी हो रहे आई शवे दा हुकम शवे दे बिया कबूली गिरी